वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सभी हज़रात खैरियत से हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, लन यनालल्लाहा लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला अजसामिकुम वला इला सुवरिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम औ कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन गिरामी, आज हमारी आपके लिए पेशकश है और इस वक्त की अहम ज़रूरत भी है, चूँकि खिताबत जुमा की अक्सर व बेशतर मसाजिद में नहीं हो रही है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला हम तमाम को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हाज़िरीन गिरामी, मैंने जैसा कि खुतबे के बाद एक आयत की तिलावत की, बल्कि दो आयतों की तिलावत की। अल्लाह कुरान के अंदर इरशाद फरमाता है, क़ुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह के नबी यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला खिताब फरमा रहे हैं कि ऐ मेरे महबूब, आप फरमा दीजिए, मेरी नमाज व नुसुकी, मेरी क़ुरबानी, व महयाया व ममाती, मेरा मरना, मेरा जीना, बल्कि मेरा जीना और मेरा मरना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उस अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का पालनहार है। एक और आयत है, लन यनालल्लाहा लुहूमुहा वला दिमाउहा। अल्लाह के पास ना उनका गोश्त पहुँचता है, ना उनका खून पहुँचता है, वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, लेकिन अल्लाह के पास तुम्हारा तक़वा ज़रूर पहुँचता है। तो हदीस मुबारका के अंदर भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि क़ुरबानी के अय्याम में क़ुरबानी से ज़्यादा अफजल अमल कोई हो नहीं सकता। क़ुरबानी के अय्याम में क़ुरबानी का कोई बदल हो नहीं सकता। यहाँ तक कि बताया कि आप एक बकरी क़ुरबानी में ज़बह कर देते हैं, आप एक ऊँट की नहर कर देते हैं, आप एक गाय की क़ुरबानी देते हैं, उसके बदल में या उसके साथ कीमत लगाकर आप एक बकरी के बजाय 100 बकरियों की कीमत भी सदका कर दें क़ुरबानी के अय्याम में, तो एक बकरा जो अल्लाह के रास्ते में क़ुरबानी के अय्याम में ज़बह किया जाता है, क़ुरबानी दी जाती है, उस एक बकरे की फजीलत के बराबर ये 100 बकरों की कीमत सदक़े में दी गई बराबर नहीं हो सकती। इसलिए क़ुरबानी देने की ज़रूरत क्या है? क़ुरबानी की कीमत को सदका कर देने से भी काफ़ी हो जाता है। तो इन लोगों के लिए जवाब है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़ुरबानी के अय्याम में क़ुरबानी से ज़्यादा अफजल अमल कोई हो नहीं सकता। तो इसलिए खूब बढ़ चढ़ कर क़ुरबानी दें, खूब बढ़ चढ़ कर क़ुरबानी में हिस्सा लें, और अगर गाय में शरीक होना चाहते हैं तो खूब बढ़ चढ़ कर लें। और इस बात का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल करें कि जो हज़रात 7 हिस्सों में अगर कोई आदमी एक हिस्सा शरीक होना चाह रहा है, बाहर वाला आदमी हो, तो इस बात का ज़्यादा एहतमाम हो कि उसका पैसा हलाल हो और उसकी नीयत गोश्त खाने की ना हो, बल्कि क़ुरबानी की नीयत हो, इबादत की नीयत हो। जैसा कि क़ुरबानी है और अक़ीक़े की नीयत है, ये नीयत वो करें, इसके अलावा गोश्त खाने की नीयत ना हो। मरहूमीन की जानिब से भी इसाले सवाब किया जा सकता है। इबादत की नीयत होनी चाहिए, क़ुरबानी की नीयत होनी चाहिए। आप पूरा गोश्त उसे तकसीम भी कर सकते हैं, आप चाहे तो आप रख पर भी आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहरहाल चलिए कुछ ज़रूरी बातें क़ुरबानी के सिलसिले में। और क़ुरबानी के फ़ज़ाइल के बारे में आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने इकलौते लुख्ते जिगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के गले पर छुरी चलाने के लिए आप तैयार हो गए थे। आज तो किसी मर्द बच्चे के गले पर छुरी चलाने का तकाज़ा तो नहीं है, बल्कि क़ुरबानी देने का तकाज़ा है कि जो साहिब निसाब हो, जो साहिब इस्तिताअत हो, उनसे हमारी अदबन गुजारिश है कि वो क़ुरबानी के अय्याम का ये जो मौका है इसे हाथ से जाने ना दें, क़ुरबानी करें, पाकी साफ़ी के साथ, सुथराई के साथ क़ुरबानी करें। आप पाकी साफ़ी का ख्याल करें और हुकूमत का भी लिहाज रखें कि क्या किया जाए कि
कैसे किया जाए, किस पाकी साफ़ी के साथ एहतमाम किया जाए, और उसकी जो ग़िलाज़त होती है उसे म्यूनसिपल ऑफिस को से रब्ता करें, आप उस तक पहुंचाने की कोशिश करें। दूर दराज जहां पर लोगों की आबादी नहीं होती वहां पर जाकर उस कूड़ा करकट को फेंकें। मेरी आपसे अदबन इल्तिमास है। तो चलिए, कुर्बानी के सिलसिले में बहुत ज़रूरी वजाहतें आती हैं जिनको जानना ज़रूरी है। आज उम्मत इल्म की प्यासी है, इल्म नहीं, जानकारी नहीं, दानिस्तगी नहीं, जिसकी वजह से भूल कर या जानबूझकर ऐसी वैसी गलती कर बैठते हैं। तो इसलिए जिन लोगों को मसाइल इसके मालूम है वो कोई अमल महबूब और पसंदीदा नहीं। कुर्बानी के 3 दिन हैं, 10 ज़िलहिज्जा, 11 ज़िलहिज्जा और 12 ज़िलहिज्जा। इससे पहले या इसके बाद कुर्बानी करना मोतबर नहीं है। कुर्बानी के लिए बकरा या बकरी मुकम्मल 1 साल के होना ज़रूरी है। बैल, भैंस वग़ैरह मुकम्मल 2 साल के होना ज़रूरी है, और ऊँट मुकम्मल 5 साल का होना ज़रूरी है। अलबत्ता अगर दुम्बा भीड़ सेहतमंद हो, मोटे ताज़े हो, तो 1 साल से कम और 6 महीने से ज़्यादा भी हो तो दुरुस्त है। वो यह कहना ये चाहते हैं कि अगर बकरी या दुम्बा 6 माह के या 7 माह के हो और 1 साल की भीड़ में, बकरियों के जो भीड़ होती है उसमें अगर उसको खड़ाया जाए, अगर उसमें छोड़ दिया जाए तो वो 1 साल के नज़र आते हैं, तो ऐसी सूरत में उसकी भी कुर्बानी जायज़ हो जाएगी। 10 ज़िलहिज्जा को कुर्बानी करने में ज़्यादा सवाब है। इसके बाद फिर 11 ज़िलहिज्जा को, फिर 12 ज़िलहिज्जा को। कुर्बानी का असल वक्त ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक से, यानी 10 ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक से 12 ज़िलहिज्जा के सूरज गुरूब होने तक रहता है। अलबत्ता जिन बड़ी आबादी में ईद की नमाज होती है वहाँ ईद उल अज़हा की नमाज के बाद ही कुर्बानी दुरुस्त होगी, और जहाँ ईद की नमाज जायज़ न हो, जैसे छोटे गांव वग़ैरह, तो वहाँ सुबह सादिक के फ़ौरन बाद से कुर्बानी दुरुस्त हो जाती है। रात में कुर्बानी करना, अब ये भी एक मसाला है। बहुत सारे हजरात पूछते हैं रात की कुर्बानी कैसी है। रात में कुर्बानी करना बिल्कुल जायज़ है, लेकिन मकरूह है। अगर शहर में किसी भी जगह ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ ली जाए तो पूरे शहर वालों के लिए कुर्बानी करना दुरुस्त हो जाता है। इसमें ईदगाह या जामिया मस्जिद की नमाज पर सेहत का मदार नहीं है। जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है उनके लिए कुर्बानी के दिनों में जानवर का ज़बह करना ही लाजिम होगा। आप इसको गौर से सुने। जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है उन लोगों को जानवर का ज़बह करना ही लाजिम होगा। ज़िंदा जानवर या उसकी कीमत सदका करना काफ़ी नहीं होगा, और फ़रीज़े कुर्बानी अभी बाकी रहेगा, वाजिब ज़िम्मा से साक़ित नहीं होगा। कुर्बानी के दिनों में हत्तल इम्कान जानवर ज़बह करें या किसी को अपना नायब और वकील बनाकर जानवर ज़बह करवाएं, अपने इलाके में या किसी और इलाके में जहां पर सहूलत और आसानी हो। हाँ, अगर अय्याम कुर्बानी में बिल्कुल जानवर ज़बह करने और कुर्बानी करने का मौका न मिले किसी उज़े शरीय की बिना पर, तो मुतअय्यना दिन गुज़रने के बाद जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब थी उन पर क़ज़ा लाजिम होगी। लिहाजा अब अगर पहले से जानवर मौजूद था तो ज़िंदा जानवर सदका करे, अगर जानवर नहीं लिया था तो एक बकरा या एक बकरी की कीमत सदका कर दे। बड़े जानवर में से एक हिस्से की कीमत सदका करना काफ़ी नहीं होगा। अगर खुदा न खास्ता किसी शहर और इलाके में कर्फ्यू या कोई और वजह से ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ना मुमकिन न हो तो बेहतर यही है कि 10 ज़िलहिज्जा को ज़वाल के वक्त तक इंतज़ार किया जाए, उसके बाद कुर्बानी कर ली जाए। लेकिन अगर कोई ज़वाल से पहले कुर्बानी कर ले तो भी मुख्तार कौल के मुताबिक उसकी कुर्बानी हो जाएगी। कुर्बानी वाजिब होने के लिए मुसलमान होना, आज़ाद होना, मुकीम होना, कुर्बानी के दिनों में निसाब के बक़दर माल का मालिक होना, यानी कि घर और घर के ज़रूरी सामान और सवारी के अलावा सोना चांदी और ज़मीन की शक्ल में इतनी चीज़ मौजूद हो जिससे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सके, तो ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब है।
نابالغ بچے اور مجنون آدمی پر قربانی واجب نہیں ہے، اگرچہ وہ مالدار ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر اولیاء کر دیں تو بہتر ہے۔ یعنی اس کا جو ولی ہے، باپ ہے، مثلا بہت سارا ایسا ہوتا ہے، ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کی طرف سے بھی قربانی دے دیتے ہیں، اگر کر دیں تو بہتر ہے، کر دینا چاہیے۔ بیل، اونٹ وغیرہ بڑے جانوروں میں 7 افراد کی قربانی کی جا سکتی ہے، اور بکرا یا بکری میں صرف ایک فرد ہی کی قربانی کی جا سکتی ہے۔ میں یہاں پر رک کر ایک بات آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، بہت سارے لوگوں کا یہ رجحان بھی ہے اور بہت سارے نام نہاد ملحدین نے یہ بات تبلیغ کرنے کی کوشش کی ہے، پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ ایک ہی بکرا سارے خاندان والوں کی طرف سے اگر قربانی کر دے تو وہ جائز ہو جاتا ہے۔ میں آپ سے یہاں پر رک کر ایک بات کہہ دینا چاہتا ہوں، دیکھیے بھینس، بیل اور اونٹ میں ایسے جانوروں میں 7 حصے ہو سکتے ہیں، لیکن بکرا ایک ہی آدمی کی طرف سے قربانی ہو سکتی ہے، اس میں سارے گھر والوں کی طرف سے قربانی ہو یا سارے خاندان والوں کی طرف سے آپ دینا چاہتے ہیں تو وہاں پر قربانی درست نہیں ہوتی ہے۔ ایک بکرا ایک ہی آدمی کے حق میں ہوتا ہے، جس کو قربانی میں وہ دے سکتا ہے۔ اگر اور بکرا یا بکری میں صرف ایک فرد ہی کی قربانی کی جا سکتی ہے۔ آپ یہاں پر غور سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر مالدار شخص قربانی واجب ہونے کے باوجود کئی سال تک قربانی نہیں کیا تو ہر سال کے بدلے میں ایک بکرا یا ایک بکری کی قیمت کا صدقہ کرنا لازم ہے۔ یہاں پر سنیں، قربانی واجب ہونے کے باوجود اس نے اگر قربانی نہیں کی، جتنے سال اس نے قربانی نہیں کی ہے اس میں ایک سال کے بدلے میں ایک بکرا یا بکری کی قیمت صدقہ کرنا لازم ہے۔ لہذا گزشتہ تمام سالوں کے بدلے میں صرف ایک بکرا یا ایک بکری کی قیمت کا صدقہ کر دینا کافی نہیں ہوگا۔ بڑے جانور میں حصہ لینے والے تمام شرکاء کا عبادت کی نیت کرنا لازم ہے، جیسے قربانی یا عقیقہ۔ اس کی نیت تو ہونی چاہیے، صرف گوشت کھانے کی اگر نیت ہے تو وہاں قربانی نہیں ہوگی۔ لہٰذا اگر کوئی ایک شریک اپنی دکان میں گوشت فروخت کرنے کے لیے حصہ لیا تو کسی بھی شریک کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ 7 افراد اگر شریک ہیں ایک گائے میں تو وہاں 7 لوگوں کی نیت بھی عبادت کی ہونی چاہیے۔ عبادت میں آپ عقیقے کی نیت کر لیں یا پھر قربانی کی ہی نیت کر لیں، 7 افراد میں ایک فرد بشر بھی اگر گوشت کھانے کی نیت یا اس گوشت کے حصے کو لے کر فروخت کرنے کی نیت رکھتا ہے تو ایسی صورت میں قربانی نہیں ہوگی۔ اور اگر سب شریک اجنبی ہیں اور سب اپنا اپنا حصہ مکمل وصول کرنا چاہتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کو انتفاع کی اجازت نہیں دی ہے تو ایسی صورت میں قربانی کا گوشت تول کر تمام حصے داروں میں تقسیم کرنا لازم ہے، اور اگر آپس میں اجازت دے رکھی ہے تو اس اہتمام کی ضرورت نہیں۔ قربانی کا جانور خریدتے وقت بالکل صحیح سالم تھا، لیکن بعد میں کوئی عیب پیدا ہو گیا۔ بہت سارے ایسے مسائل لوگوں کے آتے ہیں تو کیا کرنا چاہیے؟ تو مالدار شخص پر اس کے علاوہ دوسرے صحیح سالم جانور کی قربانی لازم ہے، اسے دوسرا جانور خریدنا پڑے گا اور خرید کر اس کو قربانی دینی ہوگی، اور اگر فقیر ہے تو اسے اسی عیب دار جانور کی قربانی کر سکتا ہے، دوسرے جانور کی قربانی اس پر لازم نہیں ہے۔ جو جانور پہلے سے صحیح سالم تھا لیکن قربانی کے لیے کوشش کرتے وقت اچھل کود کر اس کی وجہ سے اچھل کودنے کی وجہ سے یا جانور لٹانے میں عیب دار ہو گیا تو شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، اس کی قربانی بالکل درست ہے۔ اگر بڑے جانور میں کئی حصے دار شریک ہوں تو جانور ذبح کرتے وقت ہر ایک کا نام لینا ضروری نہیں ہے، بلکہ مطلق ذبح سے سب کی قربانی درست ہو جائے گی، لیکن اگر سب کا نام لے لیں تو بہت بہتر ہے۔ جس جانور کے پیدائشی طور پر سینگ نہ ہو یا سینگ اوپر سے ٹوٹ گئے ہوں تو ایسے جانور کی قربانی درست ہے، لیکن اگر سینگ ٹوٹنے کا اثر دماغ تک پہنچ گیا ہو، یعنی دماغ کی ہڈی تک
سوراخ ہو گیا ہو تو ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ اگر کسی جانور کا کان تھوڑا بہت کٹا ہے تو اس کی قربانی درست ہے، لیکن اگر کان کا اکثر حصہ کٹ گیا ہو یا کان پیدائشی طور پر نہ ہو تو ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ جس جانور کی آنکھ کی روشنی بالکل چلی گئی ہو یا اکثر چلی گئی ہو تو اس کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ جس جانور کے دانت بالکل نہ ہو یا اکثر ٹوٹ چکے ہوں تو اس کی قربانی درست نہیں ہوگی، اور جس کے 2-4 دانت ٹوٹے ہوں، اسے چارہ کھانے میں زیادہ دشواری نہ ہوتی ہو تو اس کی قربانی میں کچھ حرج نہیں ہے۔ اگر دم کا اکثر حصہ کٹا ہوا ہو تو ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے، اور اگر معمولی حصہ کٹا ہے تو اس کی قربانی درست ہے۔ جو جانور بالکل لنگڑا ہو یا اتنا لنگڑا ہو کہ صرف 3 پاؤں زمین پر رکھتا ہو اور چوتھا پاؤں زمین پر نہ رکھتا ہو تو اس کی قربانی درست نہیں ہے، اور اگر چوتھا پاؤں زمین پر ٹیک کر لگڑ کر چل سکتا ہو تو اس کی قربانی درست ہے۔ خصی کیے ہوئے جانور کی قربانی بالکل جائز ہے، بلکہ افضل اور مسنون ہے کہ قصی کیے ہوئے جانور کی آپ اللہ کی راہ میں قربانی کریں۔ یہ چند ضروری مسائل تھے جن کا عید قربان میں لحاظ رکھنا ضروری۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جس کے اوپر قربانی واجب ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں، اللہ کا نام لیں۔ اگر وہ قربانی کرنا نہیں جانتا، ذبح کرنا نہیں جانتا، تو کسی اچھے جانکار سے وہ قربانی کرائے، اور قربانی کرتے وقت وہ جانور کے سامنے موجود رہے۔ البتہ اس میں ایک بات ضروری ہے، مستورات کی طرف سے اگر قربانی دی جا رہی ہے، وہاں پر ذبح کرنے والے کوئی غیر محرم ہے، تو ایسی صورت میں ایک پوائنٹ آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ اسلام کا ایک حکم بھی ہے عورتوں کے لیے، قُلِ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اس کے تحت میں بھی ہے، اور بہت ساری آیات پردے کے سلسلے میں ہیں۔ وہاں اگر غیر محرم ہے تو وہ اس کے سامنے کھڑے نہ ہو، بلکہ پردے کی آڑ میں وہ جانور کو دیکھ بھی سکتی ہیں، یا پھر نہ دیکھیں تو وہاں پر موجود رہ سکتی ہیں، تاکہ معلوم ہو کہ اس کے نام پر، اس کی طرف سے جو قربانی، نام پر نہیں بلکہ اس کی جانب سے جو قربانی ہو رہی ہے، وہ قربانی ادا ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، اسے اس کا علم ہو۔ انہیں چند باتوں پر میں اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ان سب مسائل پر خوب اور بہتر طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا فرمائے اللہ سب کی قربانیوں کو اور سب کے حج کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔